क्या प्रेयर थी आपकी और अदालत ने क्या हुक्म जारी किया है? हमारी प्रेयर जो है जेल मैनुअल के तहत हमने रिलीफ मांगी थी कि जो कानून इमरान खान जैसे शख्सियत को जो हकूक़ देता है पाकिस्तान प्रिजन रूल्स के तहत, रूल 243 और 248 ये कहते हैं कि कोई भी शख्स अगर साबिका या मौजूदा पार्लियामेंटेरियन हो तो वो ए क्लास फैसिलिटीज़ का हकदार हैं। ये हमने उन्हीं रूल के तहत और जिस पे सुपीरियर कोर्ट्स के जो पहले फ़ैसले आए हैं वो भी हमने अपनी रिट पिटीशन में मैंने साइट किए हुए थे। इसके साथ ही चूँकि उसको कैद तन्हाई में रखा गया है चक्की में, ये बेसिकली सॉलिटरी कन्फाइनमेंट पनिशमेंट है जेल मैनुअल के तहत और सुपीरियर कोर्ट ने इस पर कदगन लगाई हुई है। तीसरी बात यह है कि इन्होंने अटक जेल मुंतकिली का फ़ैसला इसीलिए किया कि वहाँ पे ए और बी क्लास के फैसिलिटीज़ हैं ही नहीं, तो अडियाला जेल में इसीलिए इन्होंने नहीं रखा। वारंट जो था वो सुपरिटेंडेंट अडियाला जेल के नाम था। इस्लामाबाद जो है उसकी जो रिस्ट्रिक्शन अडियाला जेल तक है, तो जज साहब ने वारंट भी उन्हीं को एड्रेस किया था, लेकिन अपने तई उन्होंने यूनिलेटरली उसको अटक जेल में रखा। फिर जिस हालत में रखा है, प्रेयर हमारी ये है कि उनके बकला, उनकी वाइफ, उनकी बहनों, इमीडिएट जो फैमिली मेम्बर्स हैं, इसके अलावा जो सियासी रफ़क़ाकार हैं और उनके मालिज, इनके नाम हमने दिए हुए हैं, लिस्ट दिए हैं। उन लिस्ट पे मौजूद हजरात की ये एक्सेस चाहते हैं चेयरमैन पीटीआई, और अदालत से हमने इस्तदा की। इस पे जुरिस्डिक्शन के हवाले से वज़रात आज लगे थे, ताहम फिर भी अदालत ने जो है ग्रेस का मुज़ाहरा किया और उन्होंने कहा कि जी फिल वक्त 3 वकला के मैंने नाम दिए हैं, जिसमें एक मेरा अपना नाम है, उमेर न्याजी साहब का नाम है और नईम हैदर पंजोता साहब का नाम है। हम आज उनसे मुलाकात करेंगे। एक आखिरी रिलीफ जो हमने मांगी थी कि उनको अटक जेल से वापस अडियाला जेल जो है मुंतकिल किया जाए। शेर अफजल साहब, जो कि प्रिजन रूल्स हैं उसमें टीवी और एयर कंडीशन भी होता है ए क्लास में, जो साबिक प्राइम मिनिस्टर के हैं, उसकी थोड़ी वजाहत कर दें। जी, ए क्लास में एयर कंडीशन और टीवी की फैसिलिटी अवेलेबल होती है। और क्या क्या मतलब फैसिलिटीज़ होती हैं? उसमें एक मुलाजिम होता है और इसके अलावा साफ़ कमरा होता है, साथ में अटैच बाथरूम होती है। ठीक है, जो भी साबिक वज़ीर आज़म हो उसको ये सहूलत मिलनी चाहिए। जो भी साबिक वज़ीर आज़म हो या जो शख्स जो हैं वो मास्टर डिग्री होल्डर हो और उसकी ज़िंदगी जो है वो कंफर्ट में गुजरी हो, ये जेल मैनुअल कहता है। या वो शख्स जो हैं वो मुआशरे में एक इमिनेंस रखता हो, मुमताज़ मकाम रखता हो, जिस तरह के टेक्नोक्रेट्स हो गए या फिर कोई सुप्रीम कोर्ट का वकील हो गया। ये लोग जो हैं नज़ीरें ऐसी हैं कि ऐसे लोग जो हैं ए क्लास के हकदार हैं। तो ये जो साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ थे, ये भी हकदार थे इन फैसिलिटीज़ के? जी, कानूनन तो हकदार थे। कानूनन थे? जी हाँ। वो जो साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान कहते थे कि इनका एयर कंडीशन भी उतारना और टीवी भी, तो वो उनकी बात कानूनी तौर पे दुरुस्त थी? मेरा ख्याल है नहीं थी। नहीं थी। तो अभी आप समझते हैं कि अब कम से कम कानून पे अमल हो जाना? मैंने हमेशा यही समझा है, उस वक़्त भी यही मैं बातें करता था और अब भी कहता हूँ, जो कानून जिसको हक देता है उससे लेने की बात कोई न करे, चाहे वो इमरान खान हो चाहे नवाज शरीफ हो। ठीक है, तो अभी जो कल नईम पंजो साहब मुलाकात करके आए हैं, तो वहाँ पे जो हालात हैं, जो जेल के अंदर के हालात हैं, तो उन हालात को वहाँ पे भी बेहतर किया जा सकता है फौरी तौर पे, और हाई कोर्ट को क्या करना चाहिए था ऐसी सूरत हाल में? आप समझते हैं आज कोई रिलीफ दे सकते थे हाई कोर्ट अगर चाहती तो? हाई कोर्ट चूँकि अमले ने जो है ऑब्जेक्शन केस के तौर पे फिक्स किया था, तो लिहाजा जुडिशल साइड भी ये कल इसकी सुनवाई होगी और रिलीफ जो मिलेगी वो कल मिलेगी। ठीक है। और जहाँ तक वहाँ की सूरत हाल है, कल प्रेस कॉन्फ्रेंस में हमने बताया था कि वहाँ जो कमरा दिया गया है, न सूरज की रोशनी है, न हवा है, 9/11 का सेल है, कैद तन्हाई हैं, रात को मच्छर और अशरातुल अर्ज़ हैं, सुबह जो है वो कोई राना सनाउल्ला का कोई मेरे ख्याल में रिश्तेदार है सफाई करने वाला, वो वहाँ पे कोई मीठी चीज़ डाल देता है ताकि चूंटी आए। तो लिहाजा ये इन हालात में, दूसरी बात ये कि खान साहब की लाइफ को बड़े सीरियस थ्रेट्स है, और अगर खान साहब की लाइफ को खुदा न ख्वास्ता अगर उनको जुल्फ़कार अली भुट्टो बनाया जाता है, तो एक दफ़ा फिर जो है अदालती फोरम का इस्तेमाल किया होगा इन्होंने एक वज़ीर आज़म को गैर फितरी तौर पर रास्ते से हटाने के लिए। तो अभी जो साबिक वज़ीर आज़म थे नवाज शरीफ साहब, उनके दौर में तो कहा जाता था कि जो मुजरम होता है उसको ये फैसिलिटीज़ नहीं मिलनी चाहिए,
اور عام آدمی کو بھی یہ فیسلٹیز ملنی چاہیے. تو جیل کے جو حالات ہیں وہ صرف کسی بڑے سیاستدان کی وجہ سے کیوں عدالت میں معاملات ہیں؟ عام لوگوں کو کیا بیسک فیسلٹیز نہیں ملنی چاہیے؟ اور ان کے کیا حالات ہیں آپ جانتے ہیں؟ جیل مینیول میں یہ قطعاً نہیں ہے کہ سیاستدانوں کے لیے ہیں یا کوئی پاورفل لوگوں کے لیے ہیں. قانون سب کے لیے ہیں اور بہت سارے لوگوں کو ملے ہیں، ڈاکٹروں کو ملے ہیں. اگر آپ ہماری جیل لاز کی ہسٹری پڑھیں، ڈاکٹرز کو ملے ہیں، اس اساتذہ کرام کو ملے ہیں، سول سرونٹ کو ملے ہیں، اس کے علاوہ ٹیکس پیئرز کو ملے ہیں. یہی تو یارڈ سٹک ہے نا جو انہوں نے رول 245 میں بتایا ہوا ہے کہ یہ اے اور بی کلاس کے اقداران کون ہیں. تو اس میں یہ تفریق تو نہیں کی گئی ہے کہ فلاں سیاستدان ہوگا. انہوں نے جرنل کیٹیگرائزیشن کی ہے کہ یہ لوگ جن کے یہ کوائف ہو، ایکیڈیمک کوالیفیکیشن ہیں، کوئی ایمیننس ہیں، کوئی ٹیکس پیئر ہیں، یا کوئی ڈاکٹر ہیں، کوئی سپریم کورٹ کے وکیل ہیں، یا کوئی جرنلسٹ. حتیٰ کہ جرنلسٹ کو ماضی میں ایوارڈ ہوئے ہیں جو جرنلسٹ ہو ایمیننس کا، مطیع جناب کی طرح. اچھا، کوئی امتیازی سلوک نہیں ہے کہ ایک چھوٹا چور جو ہے سائیکل چور، اس کو تو ایک کلاس نہیں مل سکتی، لیکن جو اربوں روپے یا کروڑوں روپے جو ہے وہ چوری میں ملوث ہو اس کو اے کلاس بی کلاس؟ کیا یہ کلاس سسٹم جو ہے امتیازی نہیں ہے؟ نہیں، نواز شریف کو بھی ملا تھا اور سائیکل چور کو بھی ملا ہے. آپ ماضی میں دیکھ لینا، جو مطلب اربوں چور جو تھا اس کو بھی ملے تھے. تو یہ کلاس سسٹم ہونا چاہیے یا سب کے لیے ایک جیسا سلوک ہونا چاہیے؟ سائیکل چور اگر وہ کوائف پورے کرے گا، لیکن سائیکل چور بھی تو الزام ہوتا ہے نا. جب تک کہ جب مجرم ہو جائے، سزا ہو جائے، تو پھر الزام تو نہیں رہتا. لیکن یہ اگر ان سزاؤں کی بات کرتے ہو تو ان سزاؤں پہ تو کوئی جو ہیں ایسے فیصلوں پہ کوئی پکوڑے ان میں نہ رکھے. جو فیصلہ چیئرمین پی ٹی آئی کی کنوکشن کا ہے، یہ کوئی فیصلہ تو نہیں ہے. یہ تو مذاق اڑائے ہیں عدالت کا بھی، عدالتی نظام کا بھی، ٹرائل کا بھی، انصاف کا بھی. لیکن مذاق تو تحریک انصاف کے چیئرمین خود نہیں اڑاتے رہے. 40 سماعتوں میں سے صرف 5 پہ پیش ہوئے. وہ 5 میں بھی زیادہ پیش ہو گئے. اب ایسی عدالت کا پہلے دن سے ہی بائیکاٹ کرنا چاہیے تھا. اچھا، آپ بطور وکیل آپ یہ مشورہ دیں گے اپنے کلائنٹس کو کہ عدالتوں کا بائیکاٹ کریں؟ اور آپ نے کبھی بائیکاٹ کیا ایسی عدالتوں کا؟ ہم نے زندگی میں بہت سارے بائیکاٹس کیے ہیں اور کرتے آئے ہیں. اگر جج جو ہیں وہ کمپرومائزڈ ہیں، آپ کو کٹ پتلی نظر آ رہا ہے، آپ کو پتہ ہے اس نے کیا کرنا ہے، تو وہ منصف نہیں ہے میرے لیے. میرے لیے ایک ہرکارہ کے طور پہ بیٹھا ہوا ہے اور اس کے سامنے میرا خیال ہے انصاف کے لیے پیش ہونا انصاف کی تذلیل ہے. تو اب ہائی کورٹ نے اگر یہ عمران خان کی سزا برقرار رکھی تو یہ بھی کٹ پتلی ہوں گے؟ اگر یہ فیصلہ برقرار رکھا جاتا ہے تو پھر یہ بھی کٹ پتلی ہوں گے. دیکھیے، اب آپ مستقبل کی باتیں کر رہے ہیں، کٹ پتلی کون برقرار رکھتا ہے یہ دیکھنا ہوگا. بہت شکریہ. افتخار درانی صاحب جو ہیں اس کے حوالے سے آج ان کے بچے بیگم آئے تھے. عدالت نے سنا، انہوں نے جو ہے اپنی طرف سے پرچہ دے دیا ہے. ہماری درخواست کو وہ ہم نے دعویداری کی تھی، ہمارے کلائنٹ نے آئی جی اسلام آباد کی، اس نے خود آ کے گھر سے اغوا کیا ہے. آئی جی کو بچانے کے لیے پرچہ انہوں نے دے دیا، جس پر میں نے عذر اٹھایا، جس پر چیف صاحب نے ان کو ہدایت دی کہ جو ہمارا بیان ہو، جس پہ ہم دعویداری کرنا چاہیں، وہ اسی کے مطابق جو ہیں کیس میں پیش رفت کریں. جو ایس پی آج آیا تھا وہ ایک ریپیوٹیڈ آفیسر ہے اور میں نے کورٹ میں بھی یہ تسلیم کیا. میں نے کہا یہ اس کی ایک رسپیکٹ ہے اسلام آباد میں، کیونکہ ہم کافی عرصے سے جانتے ہیں. اگر یہ شخص ایمانداری سے تفتیش کرے تو ہمیں یقین ہے کہ یہ ہمارے ڈیٹینیو کو، افتخار درانی صاحب کو برآمد کروا سکتے ہیں. کل عمران خان پیش ہوں گے پھر 9 اگست کو؟ کل عمران خان صاحب جو ہیں اس کا چونکہ آفیشیلی ہم نے سرکاری طور پہ سپریم کورٹ سے کوئی استدعا نہیں کی ہے کہ وہ ان کو طلب کیا جائے، لیکن اب سپریم کورٹ اگر خود ان حالات کو دیکھتے ہوئے ان کو طلب کرتی ہیں تاکہ اس کی فزیکل حاضری جو ہے وہ انشور ہو سکے تو ہمیں اس پہ عذر نہیں ہوگا. لاسٹ حکم میں تو انہوں نے کہا تھا کہ وہ پرسنلی حاضر ہوں گے. جی، وہ اب چونکہ انکیپیبل ہے نا، اب تو ان کی اپنی ذاتی یہ رسائی ہے ہی نہیں. گورنمنٹ نے پیش کرنا ہے اور گورنمنٹ جو ہے اپنے تئیں اس کو کبھی پیش نہیں کریں گی جب تک سپریم کورٹ ان کو طلب